भोजपुरी इस कलाम सुनेंगे आप लोग? कितने लोग सुनेंगे? कहा कि फरमाइश हुई है कि आप भोजपुरी में भी कुछ अशार सुनाएं। तो आइए मैं उसकी तकमील करने जा रहा हूँ। मुलाजा फरमाइए, पर जब तक आप हजरात दरूद पाक पढ़ लीजिए। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व इत्रतिही बिअदद कुल्ली मालूमिन लक। आइए शेर मुलाजा फरमाइए कि नूरी चेहरा नूरी चेहरा नूरी साफा। साफा आप सुना होगा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामा बना करते थे, पगड़ी बांधते थे, उसी को साफा कहा जाता है। एक बार कहिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे सुभान अल्लाह। कि नूरी चेहरा नूरी साफा नूरानी चदरिया नूरानी चदरिया नूरानी चदरिया। के नूरी चेहरा नूरी साफा नूरानी चदरिया। के नूरी चेहरा नूरी साफा नूरानी चदरिया नूरानी चदरिया। अरे अंधियारे घर माँ चमकत है, अंधियारे घर माँ चमकत है। अरबी सवरिया अरबी सवरिया अरबी सवरिया अरबी सवरिया। नूरी चेहरा नूरी साफा नूरानी चदरिया। अभी हज का महीना है और जब हाजी लोग हज से लौटेंगे तो हमारे पिरोया है शेर में मुलाजा फरमाइए कि देख के हाजी हाजी लोग के टोली हमारो मनवा मचलेला हमारो मनवा मचलेला हमारो मनवा मचलेला। के देख के हाजी लोग के टोली हमारो मनवा मचलेला। के देख के हाजी लोग के टोली देख के हाजी लोग के टोली हमरो मनवा मचलेना हमरो मनवा मचलेना। अरे हमरो बुलाला हमरो बुलाला हमरो बुलाला एक दिन आका हमरो बुलाला एक दिन आका। तू अपनी दुबरिया तू अपनी दुबरिया तू अपनी दुबरिया। सदर जलसा हजरत मौलाना हामिद हुसैन साहब जो बड़ी दूर दराज से सफर करके आपके दयार में हाजिर हुए हैं, स्टेज पर तशरीफ फरमा है। आइए उनके हवाले से इस भोजपुरी का कि ये शेर बहुत ही खूबसूरत शेर है। नाते पाक का कोई भी शेर जो है नौजुबिल्लाह बुरा नहीं होता है। नाते पाक का एक एक शेर और एक एक शेर का एक एक मिसरा, बल्कि मिसरा नहीं एक एक लफ्ज का जब एक शायर इंतखाब करता है तो खून पसीना बह जाता है। खून पसीना बहता है तब जाकर के एक शेर बनता है। और आप लोग या जो भी सुनते हैं अशार को यूं ही ज़ाय कर देते हैं। एक एक शेर को
سننا چاہیے تو اس سننے کا پورا جو حق ہوتا ہے وہ ادا کرنا چاہیے. ایک مرتبہ کہہ دیجئے مدی کے نام پر سبحان اللہ. کہ نوری چہرہ نوری صافا نورانی چادریا نورانی چادریا کہ شہر مدینہ شہر مدینہ شہر مدینہ کے کارن ہی ارے جگواما اجیارا ہے جگواما اجیارا ہے کہ شہر مدینہ کے کارن ہی جگواما اجیارا ہے کہ شہر مدینہ کے کارن ہی شہر مدینہ کے کارن ہی جگواما اجیارا ہے جگواما اجیارا ہے. اور سب نگری سے سب نگری سے سب نگری سے سندر لاگے سب نگری سے سندر لاگے آقا کی نگریاں آقا کی نگریاں آقا کی نگریاں. اغیار گھر ماں چمکت ہے عربی سوریاں عربی سوریاں. اس نعت پاک کا مقطع دیکھیے ملاحظہ فرمائیے دعاؤں کے ساتھ. جتنے بھی حضرت مولانا زین العابدین صاحب ہیں اور دیگر حضرات ہیں آج یہاں پر جناب حافظ آفتاب صاحب جو بیمار چل رہا میں نے سنا بڑی تکلیف ہوئی کہ پچھلے بار 2-3 سال قبل جو جلسہ ہوا تھا اسی گراؤنڈ میں وہ یہاں تشریف فرماتے ہیں اور شروع سے آخر تک وہ رہے ہیں لیکن وہ بیمار ہے. اور تمامی حضرات ان کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے. کہہ دیجیے آمین. آخر شعر ملاحظہ فرمائیے کہ کھل جائے پھلوا کے جیسن رنگ و صورت یار ساجد رنگ و صورت یار ساجد کہ کھل جائے پھلوا کے جیسن رنگ و صورت یار ساجد رنگ و صورت یار ساجد کہ کھل جائے پھلوا کے جیسن رنگ و صورت یار ساجد کہ کھل جائے پھلوا کے جیسن کھل جائے پھلوا کے جیسن رنگ و صورت یار ساجد رنگ و صورت یار ساجد. ارے پڑ جائے دہیا پہ ہمرو پڑ جائے دہیا پہ ہمرو جب ان کی نظریاں جب ان کی نظریاں جب ان کی نظریاں. نوری چہرہ نوری صافا نورانی چادریا